अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह से अच्छी उम्मीद है अच्छे होंगे, और जो अच्छे नहीं हैं अल्लाह ताला सबको बहुत अच्छा कर दे। आज मेरे ब्लॉग का नाम है मेरे प्यारे रमज़ान। ये हमारे प्यारे रमज़ान सबके लिए इतने ख़ास होते हैं, इतने ख़ास कि लोग साल भर इनका इंतज़ार करते हैं। और अल्लाह ताला जो जो नेमतें इस महीने में देता है ना, वो पूरे साल इंसान सिर्फ़ तसव्वुर करता है। एक गरीब आदमी जिसको भर मुट्ठी जमा करने में पूरा दिन लग जाता है कि मैं भर मुट्ठी कुछ लेकर जाऊं और अपनी फैमिली को खिलाऊं, लेकिन ये रमज़ानों की खैर बरकत होती है कि वो सिर्फ़ रोज़ा रख के तसव्वुर करता है कि आज मैं ये खा लूँ और आज घर में वो खाना बन जाए, और आज अल्लाह मियाँ ग़ैब से मेरी कोई मदद कर दे तो मेरा ये काम बन जाए। उसकी हर मुराद अल्लाह ताला पूरी कर देता है। और मैं कितने लोगों से सुनती हूँ, देखती हूँ, मेरा इतना दिल खुश होता है। रमज़ानों में इतनी दिनों से इंतज़ार करना शुरू कर देती हूँ। शायद मैं ईद के अगले दिन से ही रमज़ान का तसव्वुर में रहती हूँ कि कब आएँगे रमज़ान। मुझे इतना पसंद है ये महीना, इतना पसंद है, शायद मैं बयान नहीं कर सकती इस अपनी खुशी को। अपने इन लफ्ज़ों में नहीं ढाल सकती मैं अपनी खुशी कि मैं कैसे ये ढालूँ। क्योंकि कोई भी हम चीज़ माँगने में या कहने में फिर भी हिचकिचा जाते हैं। एक रमज़ान होते हैं जिससे हम बच्चे ये कह देते हैं अम्मी रमज़ान है, देखना ये बना लो, हमारा दिल चाह रहा है, और अम्मी बना लेती हैं। पापा देखना हमारा रोज़ा था, मेरा ये दिल चाह रहा था खाने का, लेते आना, तो वो ले आते। ये छोटी छोटी खुशियाँ, ये छोटे छोटे बच्चों की फरमाइशें, और इससे जो घर में खुशियाँ होती हैं उसी से तो रमज़ान पता चलते हैं। इबादत तहज्जुद से शुरू हुई होती है और सारा दिन और सारी रात की इबादत रहती है लोगों की। नींदें पूरी नहीं होती कि इबादत हमारी पूरी हो जाए, क़ज़ा नमाज़ें हमारी पूरी हो जाएँ, कि किसी तरह से मैं बच्चों को अच्छा खिला दूँ, अच्छा उनकी मनपसंद बना दूँ, और ये रोज़ा खोल के ये कुछ खा लें, ये तराबियाँ पढ़ के आएँगे तो इनको हल्का-सा दे दूँ, सहरी में खाएँगे। और ये छोटी-छोटी खुशियाँ, छोटी-छोटी बातें इतना इम्पोर्टेंट दिन कर देती हैं रमज़ानों का, जिसकी कुछ हद नहीं। लेकिन सेहत का अपना बहुत ज़्यादा ध्यान रखें रमज़ानों में, क्योंकि इम्यूनिटी हमारी स्ट्रॉन्ग तो होती है, लेकिन इसमें छोटी-छोटी हमारी जो बातें होती हैं ना, उससे थोड़ी तबीयत 19-20 हो सकती है। जैसे अभी मौसम हमारा ना तो ठंडा है ना गर्म है, हम पंखा भी नहीं खोलते लेकिन ब्लैंकेट ओढ़ते हैं, लेकिन डोर खोले रखते हैं कि हल्की सी हवा आती रहे, विंडो खोले रखते हैं कि हल्की सी हवा आती रहे। तो इस मौसम में हम जैसे ब्लैंकेट से उठ के अगर वज़ू करते हैं या मुँह धो लेते हैं तो कोल्ड होने का डर रहता है। तो पहले ब्लैंकेट हटा दें, थोड़ी देर नॉर्मली टेम्परेचर रूम पर बैठ जाए, फिर ये इस्तेमाल करें तो उससे नहीं होता कोल्ड। ये छोटी-छोटी चीज़ों का ध्यान रखें तो तबीयत सही रहेगी इंशाअल्लाह। और सबके रमज़ान कैसे जा रहे हैं? आज माशाअल्लाह से छठा रोज़ा है और इतनी मैं खुश हूँ दिल से जिसकी कुछ हद नहीं। रमज़ानों में सबके घरों में इतनी सारी शाम से इतनी खुशबू आने लगती है भीनी-भीनी सी। कहीं दही बड़े बनते हैं, कहीं पकौड़ियाँ तली जा रही हैं, कहीं रेफ़र्स हैं, शामी कबाब हैं, और पूरे साल हम अच्छे से अच्छा खाते हैं, अल्लाह का शुक्र एहसान है। पहले के लोग थे, जो गरीबी थी, नहीं खाते थे, तो आस-पड़ोस में रमज़ान में लोग दे दिया करते थे, तो उससे वो खुश हो जाते थे। लेकिन आजकल का टाइम तो अल्लाह का शुक्र एहसान है, हर इंसान अमीर है, हर इंसान अच्छे से अच्छा बढ़िया खाता है। मैं कहती हूँ, पहनने में भी एक्सपर्ट होते हैं लोग, पहनते भी बहुत अच्छा है और खाते भी बहुत अच्छा है, लेकिन रमज़ान में जो लज़्ज़त होती है ना, वो पूरे साल नहीं होती, मुझे नहीं लगता होती होगी। क्योंकि जो हम चाट खाते हैं ना, तो आम दिनों में भी बनते हैं, ऐसी बात नहीं है, फ्राइडे वाले दिन बनाते हैं लोग, खाते। आम तौर पे ज़्यादातर लोगों के यहाँ फ्राइडे में ज़रूर बनते हैं चाट, लेकिन जो रमज़ानों में लज़्ज़त होती है ना, वो आम दिनों में नहीं होती। सेम ये ऐसे ही पकौड़ियाँ, मेहमान आ जाते हैं, एक्स्ट्रा ज़्यादा आ जाते हैं, तो फिर ये होता है घर में बना लें। पकौड़ियाँ इनको पसंद है बच्चों को, लेकिन रमज़ान की पकौड़ियों की बात ही कुछ और होती है। मैंने पिछले साल रमज़ानों में व्लॉग बनाया था जिसमें मैंने अपनी बहन का ज़िक्र किया था कि उनसे मैंने रोज़ा रखने के लिए कहा है, उन्हें शुगर है, और मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगी, कहूँगी काफ़ी कि भई रोज़ा रख लें, और अगर ज़्यादा लगे या हिम्मत जब आप दे दें तो फिर मत रखना।
تو انہوں نے میرے کہنے سے رکھا تھا روزہ، اور آج وہ اس دنیا میں نہیں ہے، ان کا انتقال ہو چکا ہے، اللہ ان کی ساری عبادت قبول کرے۔ اور یہ رمضان کے روزوں میں مجھے شروع سے ہی اپنی بہن اتنی یاد آئیں، بہت زیادہ، کہ میرے کہنے سے انہوں نے روزہ رکھا تھا۔ حالانکہ اس دور میں ولاگ بنا نہیں پائی، کیونکہ آپ کو سب کچھ بتاتی ہوں، سارا دن میرا کیسا بیتا، کس سے میری کیا بات ہوئی، کس نے مجھے دعا دی، کون سا میرا رشتہ پکا ہو گیا، میں ہر چھوٹی چھوٹی بات آپ کو بتاتی ہوں، کیونکہ آپ میرے سچے اور پکے دوست ہیں۔ اور یہ ظاہر بھی ہوتا ہے، میرے کمنٹ سے بھی ظاہر ہوتا ہے، میرے سبسکرائبر بڑھتے ہیں، لوگ مجھے پسند کرتے ہیں، میں ان کی شکر گزار ہوں جو میرا لوگ بلاگ دیکھتے ہیں اور مجھے پسند کرتے ہیں۔ لیکن کوشش کریں، جیسے میری بہن نے روزے رکھے تو پتہ نہیں چلا اس کو، اور جو لوگ روزے نہیں رکھتے، مہربانی ہوگی کوشش تو کریں، پہلی سیڑھی پہ قدم تو رکھیں، کیونکہ ایک روزہ چھوڑنا اس کا گناہ اتنا ہے کہ بس میں مستعدی نہیں ہوں جو میں بیان کرنے بیٹھوں کہ کتنا گناہ ہے۔ بس کوشش کرنے کی کہہ سکتی ہوں کہ آپ کوشش کریں، ایک روزہ رکھ لیں، کیونکہ موسم اچھا ہے، یقین کیجیے گا، نہ بھوک نہ پیاس کچھ بھی نہیں لگ رہی روزے میں، احساس بھی نہیں ہوتا کہ ہمارا روزہ ہے، بالکل بھی۔ لیکن آپ روزہ رکھیں گے اور ہمت جٹائیں گے تو آپ کے گھر والے بھی خوش ہوں گے کہ آج امی نے یا ہماری دادی نے یا پھپھی نے روزہ رکھا ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کے بالکل ساتھ رہے، اور ان کو کسی بھی چیز کی محسوس نہ ہو، کوئی بھی چیز، بھوک پیاس۔ میرے کہنے سے نہیں تو اپنے لیے صحیح، اپنے لیے نہ صحیح، اپنے گھر والوں کے لیے صحیح، ایک بار ہمت کریں، روزہ ضرور رکھیں۔ کیونکہ جب میری بہن اچھی ایج میں روزہ رکھ سکتی ہیں، شوگر انہیں سالوں سے تھی، ان کو کافی ساری ہیلتھ ایشوز تھی، کافی ٹائم سے ان کی دوائیاں چل رہی تھیں، جب وہ رکھ سکتی ہیں نا، تو ہر عورت رکھ سکتی ہے اور ہر آدمی رکھ سکتا ہے، مجھے اتنا معلوم ہے۔ اور اب بہن کا ذکر نکلا ہے تو میری ایک بہن اور تھی، چاچا کی لڑکی میری، ان کا بھی انتقال ہوا ہے کچھ دن پہلے، اور وہ میرا اسٹیٹس بہت خوش ہو کر دیکھتی تھی، کہتی تھی شمیم میں تیرا اسٹیٹس ہے نا، دن میں 4-5 بار دیکھتی ہوں، مسکراہٹ آ جاتی ہے، اور تیرا اسٹیٹس تھوڑا جلدی ڈال دیا کر، پھر میں دیکھ کے نا سو جاتی ہوں۔ میں نے کہا آپا صحیح ہے، میں جلدی ڈال دیا کروں گی۔ اور آج بھی جب میں اسٹیٹس ڈالتی ہوں نا تو اتنے لوگ بڑھتے ہیں، روز کوئی نہ کوئی ہفتے میں 3 سے 4 بار نئے رشتے آتے ہیں، وہ لوگ بھی دیکھتے ہیں، لیکن ایک آپا کے جانے کا غم، میری بہن گئی ہیں، میرا دل جانتا ہے میرا کتنی یاد آتی ہیں، ہر بات میں دعا دیتی تھی، ویڈیو کالنگ کرتی تھی ان کو، کافی ٹائم سے ان کی طبیعت خراب تھی، لیکن ایک ان کے جانے کا غم، میرا اسٹیٹس وہ نہیں دیکھتی، وہ مجھے زیادہ غم ہوتا ہے۔ اللہ سب بہن بھائیوں کے جوڑے بنائے رکھے، میں کہتی ہوں اللہ سب کو پروان چڑھائے، سب کو اپنے فرض سے ادا کروائے، سب کی بچیوں کے شادیاں کروائے، وہ خوشیاں دیکھیں، لیکن چھوٹی عمر میں اللہ میاں کسی کو نہ لے، کوئی غم بھرا گھر کسی کا نہ ہو، کسی کی عید ایسی نہ جائے۔ میری دعائیں سب کے ساتھ ہیں اور سب کی دعائیں میرے پاس ہیں، اللہ کا شکر ہے، اس مالک کا کرم ہے۔ رمضانوں میں بھی لوگوں نے مجھے مبارکباد دی ہے تو وائس میسج چھوڑیں، اچھی دعاؤں کے ساتھ چھوڑیں۔ میں دنیا کی سب سے خوش نصیب عورت سمجھتی ہوں اپنے آپ کو کہ مجھے اتنی ساری دعائیں سب لوگوں کی ملتی ہیں۔ اور یہ میرا بلاگ آپ کو کیسا لگا مجھے کمنٹ کریے گا، اور سب کے رمضان کیسے جا رہے ہیں، کسی نے کوشش کری روزہ رکھنے کی کسی کی فیملی میں تو مجھے کمنٹ ضرور کریے گا، میں بہت خوش ہوں گی، اور میں ذکر بھی کروں گی بلاگ میں کہ میرے کہنے سے کسی پہ شاید اثر ہوا اور کسی نے روزہ رکھا۔ الحمدللہ سب کے روزے اللہ میاں قبول کرے اور سب کی عبادت قبول کرے، میری ہمیشہ دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ نئے بلاگ میں انشاءاللہ پھر آؤں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔